तुझे इश्क हो खुदा करे तुझे इश्क हो। कि जहर मैंने नहीं बल्कि इन्होंने दिया था। आप लोगों को पता है जो जानिसार की एपिसोड आने वाली है, इसके बाद जो एपिसोड आएगी वो लास्ट भी हो सकती है। अगर नहीं पता तो चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो क्या होने वाला है जानिसार में। नौशेरवान के पास जब दुआ आती है तो बाबा सही कहता है दुआ को तलाक दे के उसको फारग करो, कम नस्ल लोग कभी भी वफादार नहीं होते। लेकिन दुआ कहती है तलाक मुझे नहीं होगी, तलाक होगी इसको जिसने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है। कशमेला कहती है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, तुम झूठ बोल रही हो, मैंने तुम्हें अपनी आंखों से देखा है नौशेरवान को जहर देते हुए। लेकिन जो पिछले एपिसोड में जाफर ने जो वीडियोस बनाई थी कशमेला और सरफराज की, उसमें साफ साफ दिखाई दे रहा होता है कि सब कुछ किया धरा कशमेला के है। वो वीडियोस अब दुआ के पास आ जाती हैं, इसलिए दुआ उसको धमकियां लगा देती है कि मैं तुम्हें बताऊंगी कि तुमने क्या नहीं किया और क्या किया है। कशमेला को पता चल जाता है कि अब मेरे बुरे दिन आ चुके हैं, तो वो और कोशिश करती है यहाँ से निकलने की। लेकिन दुआ कहती है कि तुमने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूँगी। जाफर गजनवी के पास आता है, कहता है साईं आप सही कहते थे, आपको जहर दुआ ने नहीं दिया, आपको किसी और ने दिया है, आपको कोई और जान लेना चाहता है। नौशेरवान कहता है मुझे बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। जाफर कहता है साईं आपको जहर, मुझे पक्का यकीन हो चुका है कि आपको जहर कशमेला ने दिया है। जो कुछ भी दुआ के साथ हो रहा है उसकी जिम्मेदार भी कशमेला है। लेकिन जाफर नौशेरवान से कहता है दुआ के साथ अब तक जो भी हुआ उसका जिम्मेदार सरफराज और कशमेला है। मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैं आपको प्रूफ भी देने वाला हूँ कुछ ही दिन में। तो दोस्तों जो लास्ट एपिसोड होगा उसमें कशमेला का बुरा दिन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि कशमेला के साथ होगा बहुत ही बुरा। हो सकता है कि वो लास्ट एपिसोड और ड्रामे की एंड हो जाए। दुआ के साथ होगा इंसाफ और दुआ आ जाएगी वापस घर। लेकिन नौशेरवान को पता चल जाता है सब कुछ एंड पे कि क्या किया है कशमेला ने और क्या किया है दुआ ने, इसीलिए दुआ के साथ अच्छा होगा और कशमेला के साथ बुरा होगा। और सबसे बड़ी बात सरफराज के साथ तो बहुत ही बुरा होगा। सरफराज को तो होगी जेल और वो भी उम्र कैद। ड्रामे में ये सब दिखाया जाएगा लास्ट एपिसोड में। लास्ट एपिसोड इसके बाद जो आएगा वो लास्ट एपिसोड ही होगा। आप लोगों को पता है जो जानिसार की एपिसोड आने वाली है, इसके बाद जो एपिसोड आएगी वो लास्ट भी हो सकती है। अगर नहीं पता तो चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो क्या होने वाला है जानिसार में। नौशेरवान के पास जब दुआ आती है तो बाबा सही कहता है दुआ को तलाक दे के उसको फारग करो, कम नस्ल लोग कभी भी वफादार नहीं होते। लेकिन दुआ कहती है तलाक मुझे नहीं होगी, तलाक होगी इसको जिसने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है। कशमेला कहती है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, तुम झूठ बोल रही हो, मैंने तुम्हें अपनी आंखों से देखा है नौशेरवान को जहर देते हुए। लेकिन जो पिछले एपिसोड में जाफर ने जो वीडियोस बनाई थी कशमेला और सरफराज की, उसमें साफ साफ दिखाई दे रहा होता है कि सब कुछ किया धरा कशमेला के है। वो वीडियोस अब दुआ के पास आ जाती हैं, इसलिए दुआ उसको धमकियां लगा देती है कि मैं तुम्हें बताऊंगी कि तुमने क्या नहीं किया और क्या किया है। कशमेला को पता चल जाता है कि अब मेरे बुरे दिन आ चुके हैं, तो वो और कोशिश करती है यहाँ से निकलने की। लेकिन दुआ कहती है कि तुमने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूँगी। जाफर गजनवी के पास आता है, कहता है साईं आप सही कहते थे, आपको जहर दुआ ने नहीं दिया, आपको किसी और ने दिया है, आपको कोई और जान लेना चाहता है। नौशेरवान कहता है मुझे बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। जाफर कहता है साईं आपको जहर, मुझे पक्का यकीन हो चुका है कि आपको जहर कशमेला ने दिया है। जो कुछ भी दुआ के साथ हो रहा है उसकी जिम्मेदार भी कशमेला है। लेकिन जाफर नौशेरवान से कहता है दुआ के साथ अब तक जो भी हुआ उसका जिम्मेदार सरफराज और कशमेला है। मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैं आपको प्रूफ भी देने वाला हूँ कुछ ही दिन में। तो दोस्तों जो लास्ट एपिसोड होगा उसमें कशमेला का बुरा दिन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि कशमेला के साथ होगा बहुत ही बुरा। हो सकता है कि वो लास्ट एपिसोड और ड्रामे की एंड हो जाए। दुआ के साथ होगा इंसाफ और दुआ आ जाएगी वापस घर। लेकिन नौशेरवान को पता चल जाता है सब कुछ एंड पे कि क्या किया है कशमेला ने और क्या किया है दुआ ने,
اسی لیے دعا کے ساتھ اچھا ہوگا اور کشمیلا کے ساتھ برا ہوگا، اور سب سے بڑی بات سرفراز کے ساتھ تو بہت ہی برا ہوگا۔ سرفراز کو تو ہوگی جیل اور وہ بھی عمر قید۔ ڈرامے میں یہ سب دکھایا جائے گا لاسٹ ایپیسوڈ میں۔ لاسٹ ایپیسوڈ اس کے بعد جو آئے گا وہ لاسٹ ایپیسوڈ ہی ہوگا۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے جو جان نثار کی ایپیسوڈ آنے والی ہے، اس کے بعد جو ایپیسوڈ آئے گی وہ لاسٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر نہیں پتا تو چلو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں تو کیا ہونے والا ہے جان نثار میں۔ نوشیروان کے پاس جب دعا آتی ہے تو بابا صحیح کہتا ہے دعا کو طلاق دے کے اس کو فارغ کرو، کم نسل لوگ کبھی بھی وفادار نہیں ہوتے، لیکن دعا کہتی ہے طلاق مجھے نہیں ہوگی، طلاق ہوگی اس کو جس نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے۔ کشمیلا کہتی ہے میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، تم جھوٹ بول رہی ہو، میں نے تمہیں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے نوشیروان کو زہر دیتے ہوئے۔ لیکن جو پچھلے ایپیسوڈ میں جعفر نے جو ویڈیوز بنائی تھی کشمیلا اور سرفراز کی، اس میں صاف صاف دکھائی دے رہا ہوتا ہے کہ سب کچھ کیا دھرا کشمیلا کے ہے۔ وہ ویڈیوز اب دعا کے پاس آ جاتی ہیں، اس لیے دعا اس کو دھمکیاں لگا دیتی ہے کہ میں تمہیں بتاؤں گی کہ تم نے کیا نہیں کیا اور کیا کیا ہے۔ کشمیلا کو پتہ چل جاتا ہے کہ اب میرے برے دن آ چکے ہیں، تو وہ اور کوشش کرتی ہے یہاں سے نکلنے کی، لیکن دعا کہتی ہے کہ تم نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، میں تمہارے ساتھ بہت برا کروں گی۔ جعفر غازنوی کے پاس آتا ہے، کہتا ہے سائیں آپ صحیح کہتے تھے، آپ کو زہر دعا نے نہیں دیا، آپ کو کسی اور نے دیا ہے، آپ کو کوئی اور جان لینا چاہتا ہے۔ نوشیروان کہتا ہے مجھے بتاؤ تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ جعفر کہتا ہے سائیں آپ کو زہر، مجھے پکا یقین ہو چکا ہے کہ آپ کو زہر کشمیلا نے دیا ہے، جو کچھ بھی دعا کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار بھی کشمیلا ہے۔ لیکن جعفر نوشیروان سے کہتا ہے دعا کے ساتھ اب تک جو بھی ہوا اس کا ذمہ دار سرفراز اور کشمیلا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، میں آپ کو پروف بھی دینے والا ہوں کچھ ہی دن میں۔ تو دوستو جو لاسٹ ایپیسوڈ ہوگا اس میں کشمیلا کا برا دن سٹارٹ ہو جائے گا، کیونکہ کشمیلا کے ساتھ ہوگا بہت ہی برا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ لاسٹ ایپیسوڈ اور ڈرامے کی اینڈ ہو جائے۔ دعا کے ساتھ ہوگا انصاف اور دعا آ جائے گی واپس گھر، لیکن نوشیروان کو پتہ چل جاتا ہے سب کچھ اینڈ پہ کہ کیا کیا ہے کشمیلا نے اور کیا کیا ہے دعا نے۔ اسی لیے دعا کے ساتھ اچھا ہوگا اور کشمیلا کے ساتھ برا ہوگا، اور سب سے بڑی بات سرفراز کے ساتھ تو بہت ہی برا ہوگا۔ سرفراز کو تو ہوگی جیل اور وہ بھی عمر قید۔ ڈرامے میں یہ سب دکھایا جائے گا لاسٹ ایپیسوڈ میں۔ لاسٹ ایپیسوڈ اس کے بعد جو آئے گا وہ لاسٹ ایپیسوڈ ہی ہوگا۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے جو جان نثار کی ایپیسوڈ آنے والی ہے، اس کے بعد جو ایپیسوڈ آئے گی وہ لاسٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر نہیں پتا تو چلو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں تو کیا ہونے والا ہے جان نثار میں۔ نوشیروان کے پاس جب دعا آتی ہے تو بابا صحیح کہتا ہے دعا کو طلاق دے کے اس کو فارغ کرو، کم نسل لوگ کبھی بھی وفادار نہیں ہوتے، لیکن دعا کہتی ہے طلاق مجھے نہیں ہوگی، طلاق ہوگی اس کو جس نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے۔ کشمیلا کہتی ہے میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، تم جھوٹ بول رہی ہو، میں نے تمہیں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے نوشیروان کو زہر دیتے ہوئے۔ لیکن جو پچھلے ایپیسوڈ میں جعفر نے جو ویڈیوز بنائی تھی کشمیلا اور سرفراز کی، اس میں صاف صاف دکھائی دے رہا ہوتا ہے کہ سب کچھ کیا دھرا کشمیلا کے ہے۔ وہ ویڈیوز اب دعا کے پاس آ جاتی ہیں، اس لیے دعا اس کو دھمکیاں لگا دیتی ہے کہ میں تمہیں بتاؤں گی کہ تم نے کیا نہیں کیا اور کیا کیا ہے۔ کشمیلا کو پتہ چل جاتا ہے کہ اب میرے برے دن آ چکے ہیں، تو وہ اور کوشش کرتی ہے یہاں سے نکلنے کی، لیکن دعا کہتی ہے کہ تم نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، میں تمہارے ساتھ بہت برا کروں گی۔ جعفر غازنوی کے پاس آتا ہے، کہتا ہے سائیں آپ صحیح کہتے تھے، آپ کو زہر دعا نے نہیں دیا، آپ کو کسی اور نے دیا ہے، آپ کو کوئی اور جان لینا چاہتا ہے۔ نوشیروان کہتا ہے مجھے بتاؤ تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ جعفر کہتا ہے سائیں آپ کو زہر، مجھے پکا یقین ہو چکا ہے کہ آپ کو زہر کشمیلا نے دیا ہے، جو کچھ بھی دعا کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار بھی کشمیلا ہے۔ لیکن جعفر نوشیروان سے کہتا ہے دعا کے ساتھ اب تک جو بھی ہوا اس کا ذمہ دار سرفراز اور کشمیلا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، میں آپ کو پروف بھی دینے والا ہوں کچھ ہی دن میں۔ تو دوستو جو لاسٹ ایپیسوڈ ہوگا اس میں کشمیلا کا برا دن سٹارٹ ہو جائے گا، کیونکہ کشمیلا کے ساتھ ہوگا بہت ہی برا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ لاسٹ ایپیسوڈ اور ڈرامے کی اینڈ ہو جائے۔ دعا کے ساتھ ہوگا انصاف اور دعا آ جائے گی واپس گھر، لیکن نوشیروان کو پتہ چل جاتا ہے سب کچھ اینڈ پہ کہ کیا کیا ہے کشمیلا نے اور کیا کیا ہے دعا نے۔ اسی لیے دعا کے ساتھ اچھا ہوگا اور کشمیلا کے ساتھ برا ہوگا، اور سب سے بڑی بات سرفراز کے ساتھ تو بہت ہی برا ہوگا۔
सरफराज को तो होगी जेल और वो भी उम्र कैद। ड्रामे में ये सब दिखाया जाएगा लास्ट एपिसोड में। लास्ट एपिसोड इसके बाद जो आएगा वो लास्ट एपिसोड ही होगा। आप लोगों को पता है जो जान सार की एपिसोड आने वाली है, इसके बाद जो एपिसोड आएगी वो लास्ट भी हो सकती है। अगर नहीं पता तो चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ तो क्या होने वाला है जानिसार में। नौशेरवान के पास जब दुआ आती है तो बाबा सही कहता है दुआ को तलाक दे के उसको फारग करो, कम नस्ल लोग कभी भी वफादार नहीं होते। लेकिन दुआ कहती है तलाक मुझे नहीं होगी, तलाक होगी इसको जिसने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है। कश्मेला कहती है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, तुम झूठ बोल रही हो, मैंने तुम्हें अपनी आंखों से देखा है नौशेरवान को जहर देते हुए। लेकिन जो पिछले एपिसोड में जाफर ने जो वीडियोस बनाई थी कश्मेला और सरफराज की, उसमें साफ साफ दिखाई दे रहा होता है कि सब कुछ किया धरा कश्मेला के है। वो वीडियोस अब दुआ के पास आ जाती हैं, इसलिए दुआ उसको धमकियां लगा देती है कि मैं तुम्हें बताऊंगी कि तुमने क्या नहीं किया और क्या किया है। कश्मेला को पता चल जाता है कि अब मेरे बुरे दिन आ चुके हैं, तो वो और कोशिश करती है यहाँ से निकलने की। लेकिन दुआ कहती है कि तुमने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूँगी। जाफर गजनवी के पास आता है, कहता है साईं आप सही कहते थे, आपको जहर दुआ ने नहीं दिया, आपको किसी और ने दिया है, आपको कोई और जान लेना चाहता है। नौशेरवान कहता है मुझे बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। जाफर कहता है साईं आपको जहर, मुझे पक्का यकीन हो चुका है कि आपको जहर कश्मेला ने दिया है। जो कुछ भी दुआ के साथ हो रहा है उसकी जिम्मेदार भी कश्मेला है। लेकिन जाफर नौशेरवान से कहता है दुआ के साथ अब तक जो भी हुआ उसका जिम्मेदार सरफराज और कश्मेला है। मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैं आपको प्रूफ भी देने वाला हूँ कुछ ही दिन में। तो दोस्तों जो लास्ट एपिसोड होगा उसमें कश्मेला का बुरा दिन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि कश्मेला के साथ होगा बहुत ही बुरा। हो सकता है कि वो लास्ट एपिसोड और ड्रामे की एंड हो जाए। दुआ के साथ होगा इंसाफ और दुआ आ जाएगी वापस घर। लेकिन नौशेरवान को पता चल जाता है सब कुछ एंड पे कि क्या किया है कश्मेला ने और क्या किया है दुआ ने, इसीलिए दुआ के साथ अच्छा होगा और कश्मेला के साथ बुरा होगा। और सबसे बड़ी बात सरफराज के साथ तो बहुत ही बुरा होगा। सरफराज को तो होगी जेल और वो भी उम्र कैद। ड्रामे में ये सब दिखाया जाएगा लास्ट एपिसोड में। लास्ट एपिसोड इसके बाद जो आएगा वो लास्ट एपिसोड ही होगा। आप लोगों को पता है जो जान सार की एपिसोड आने वाली है, इसके बाद जो एपिसोड आएगी वो लास्ट भी हो सकती है। अगर नहीं पता तो चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ तो क्या होने वाला है जानिसार में। नौशेरवान के पास जब दुआ आती है तो बाबा सही कहता है दुआ को तलाक दे के उसको फारग करो, कम नस्ल लोग कभी भी वफादार नहीं होते। लेकिन दुआ कहती है तलाक मुझे नहीं होगी, तलाक होगी इसको जिसने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है। कश्मेला कहती है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, तुम झूठ बोल रही हो, मैंने तुम्हें अपनी आंखों से देखा है नौशेरवान को जहर देते हुए। लेकिन जो पिछले एपिसोड में जाफर ने जो वीडियोस बनाई थी कश्मेला और सरफराज की, उसमें साफ साफ दिखाई दे रहा होता है कि सब कुछ किया धरा कश्मेला के है। वो वीडियोस अब दुआ के पास आ जाती हैं, इसलिए दुआ उसको धमकियां लगा देती है कि मैं तुम्हें बताऊंगी कि तुमने क्या नहीं किया और क्या किया है। कश्मेला को पता चल जाता है कि अब मेरे बुरे दिन आ चुके हैं, तो वो और कोशिश करती है यहाँ से निकलने की। लेकिन दुआ कहती है कि तुमने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूँगी। जाफर गजनवी के पास आता है, कहता है साईं आप सही कहते थे, आपको जहर दुआ ने नहीं दिया, आपको किसी और ने दिया है, आपको कोई और जान लेना चाहता है। नौशेरवान कहता है मुझे बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। जाफर कहता है साईं आपको जहर, मुझे पक्का यकीन हो चुका है कि आपको जहर कश्मेला ने दिया है। जो कुछ भी दुआ के साथ हो रहा है उसकी जिम्मेदार भी कश्मेला है। लेकिन जाफर नौशेरवान से कहता है दुआ के साथ अब तक जो भी हुआ उसका जिम्मेदार सरफराज और कश्मेला है। मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैं आपको प्रूफ भी देने वाला हूँ कुछ ही दिन में। तो दोस्तों जो लास्ट एपिसोड होगा उसमें कश्मेला का बुरा दिन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि कश्मेला के साथ होगा बहुत ही बुरा। हो सकता है कि वो लास्ट एपिसोड और ड्रामे की एंड हो जाए। दुआ के साथ होगा इंसाफ और दुआ आ जाएगी वापस घर। लेकिन नौशेरवान को पता चल जाता है सब कुछ एंड पे कि क्या किया है कश्मेला ने और क्या किया है दुआ ने, इसीलिए दुआ के साथ अच्छा होगा और कश्मेला के साथ बुरा होगा। और सबसे बड़ी बात सरफराज के साथ तो बहुत ही बुरा होगा। सरफराज को तो होगी जेल और वो भी उम्र कैद। ड्रामे में ये सब दिखाया जाएगा लास्ट एपिसोड में। लास्ट एपिसोड
اس کے بعد جو آئے گا وہ لاسٹ ایپیسوڈ ہی ہوگا۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے جو جان سار کی ایپیسوڈ آنے والی ہے، اس کے بعد جو ایپیسوڈ آئے گی وہ لاسٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر نہیں پتا تو چلو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں تو کیا ہونے والا ہے جان نثار میں۔ نوشیروان کے پاس جب دعا آتی ہے تو بابا صحیح کہتا ہے دعا کو طلاق دے کے اس کو فارغ کرو، کم نسل لوگ کبھی بھی وفادار نہیں ہوتے، لیکن دعا کہتی ہے طلاق مجھے نہیں ہوگی، طلاق ہوگی اس کو جس نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے۔ کشمیلا کہتی ہے میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، تم جھوٹ بول رہی ہو، میں نے تمہیں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے نوشیروان کو زہر دیتے ہوئے۔ لیکن جو پچھلے ایپیسوڈ میں جعفر نے جو ویڈیوز بنائی تھی کشمیلا اور سرفراز کی، اس میں صاف صاف دکھائی دے رہا ہوتا ہے کہ سب کچھ کیا دھرا کشمیلا کا ہے۔ وہ ویڈیوز اب دعا کے پاس آ جاتی ہیں، اس لیے دعا اس کو دھمکیاں لگا دیتی ہے کہ میں تمہیں بتاؤں گی کہ تم نے کیا نہیں کیا اور کیا کیا ہے۔ کشمیلا کو پتہ چل جاتا ہے کہ اب میرے برے دن آ چکے ہیں، تو وہ اور کوشش کرتی ہے یہاں سے نکلنے کی، لیکن دعا کہتی ہے کہ تم نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، میں تمہارے ساتھ بہت برا کروں گی۔ جعفر غازنوی کے پاس آتا ہے، کہتا ہے سائیں آپ صحیح کہتے تھے، آپ کو زہر دعا نے نہیں دیا، آپ کو کسی اور نے دیا ہے، آپ کو کوئی اور جان لینا چاہتا ہے۔ نوشیروان کہتا ہے مجھے بتاؤ تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ جعفر کہتا ہے سائیں آپ کو زہر، مجھے پکا یقین ہو چکا ہے کہ آپ کو زہر کشمیلا نے دیا ہے، جو کچھ بھی دعا کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار بھی کشمیلا ہے۔ لیکن جعفر نوشیروان سے کہتا ہے دعا کے ساتھ اب تک جو بھی ہوا اس کا ذمہ دار سرفراز اور کشمیلا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، میں آپ کو پروف بھی دینے والا ہوں کچھ ہی دن میں۔ تو دوستو جو لاسٹ ایپیسوڈ ہوگا اس میں کشمیلا کا برا دن سٹارٹ ہو جائے گا، کیونکہ کشمیلا کے ساتھ ہوگا بہت ہی برا، ہو سکتا ہے کہ وہ لاسٹ ایپیسوڈ اور ڈرامے کی اینڈ ہو جائے۔ دعا کے ساتھ ہوگا انصاف اور دعا آ جائے گی واپس گھر، لیکن نوشیروان کو پتہ چل جاتا ہے سب کچھ اینڈ پہ کہ کیا کیا ہے کشمیلا نے اور کیا کیا ہے دعا نے، اسی لیے دعا کے ساتھ اچھا ہوگا اور کشمیلا کے ساتھ برا ہوگا۔ اور سب سے بڑی بات سرفراز کے ساتھ تو بہت ہی برا ہوگا، سرفراز کو تو ہوگی جیل اور وہ بھی عمر قید۔ ڈرامے میں یہ سب دکھایا جائے گا لاسٹ ایپیسوڈ میں، لاسٹ ایپیسوڈ اس کے بعد جو آئے گا وہ لاسٹ ایپیسوڈ ہی ہوگا۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے جو جان سار کی ایپیسوڈ آنے والی ہے، اس کے بعد جو ایپیسوڈ آئے گی وہ لاسٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر نہیں پتا تو چلو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں تو کیا ہونے والا ہے جان نثار میں۔ نوشیروان کے پاس جب دعا آتی ہے تو بابا صحیح کہتا ہے دعا کو طلاق دے کے اس کو فارغ کرو، کم نسل لوگ کبھی بھی وفادار نہیں ہوتے، لیکن دعا کہتی ہے طلاق مجھے نہیں ہوگی، طلاق ہوگی اس کو جس نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے۔ کشمیلا کہتی ہے میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، تم جھوٹ بول رہی ہو، میں نے تمہیں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے نوشیروان کو زہر دیتے ہوئے۔ لیکن جو پچھلے ایپیسوڈ میں جعفر نے جو ویڈیوز بنائی تھی کشمیلا اور سرفراز کی، اس میں صاف صاف دکھائی دے رہا ہوتا ہے کہ سب کچھ کیا دھرا کشمیلا کا ہے۔ وہ ویڈیوز اب دعا کے پاس آ جاتی ہیں، اس لیے دعا اس کو دھمکیاں لگا دیتی ہے کہ میں تمہیں بتاؤں گی کہ تم نے کیا نہیں کیا اور کیا کیا ہے۔ کشمیلا کو پتہ چل جاتا ہے کہ اب میرے برے دن آ چکے ہیں، تو وہ اور کوشش کرتی ہے یہاں سے نکلنے کی، لیکن دعا کہتی ہے کہ تم نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، میں تمہارے ساتھ بہت برا کروں گی۔ جعفر غازنوی کے پاس آتا ہے، کہتا ہے سائیں آپ صحیح کہتے تھے، آپ کو زہر دعا نے نہیں دیا، آپ کو کسی اور نے دیا ہے، آپ کو کوئی اور جان لینا چاہتا ہے۔ نوشیروان کہتا ہے مجھے بتاؤ تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ جعفر کہتا ہے سائیں آپ کو زہر، مجھے پکا یقین ہو چکا ہے کہ آپ کو زہر کشمیلا نے دیا ہے، جو کچھ بھی دعا کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار بھی کشمیلا ہے۔ لیکن جعفر نوشیروان سے کہتا ہے دعا کے ساتھ اب تک جو بھی ہوا اس کا ذمہ دار سرفراز اور کشمیلا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، میں آپ کو پروف بھی دینے والا ہوں کچھ ہی دن میں۔ تو دوستو جو لاسٹ ایپیسوڈ ہوگا اس میں کشمیلا کا برا دن سٹارٹ ہو جائے گا، کیونکہ کشمیلا کے ساتھ ہوگا بہت ہی برا، ہو سکتا ہے کہ وہ لاسٹ ایپیسوڈ اور ڈرامے کی اینڈ ہو جائے۔ دعا کے ساتھ ہوگا انصاف اور دعا آ جائے گی واپس گھر، لیکن نوشیروان کو پتہ چل جاتا ہے سب کچھ اینڈ پہ کہ کیا کیا ہے کشمیلا نے اور کیا کیا ہے دعا نے، اسی لیے دعا کے ساتھ اچھا ہوگا اور کشمیلا کے ساتھ برا ہوگا۔ اور سب سے بڑی بات سرفراز کے ساتھ تو بہت ہی برا ہوگا، سرفراز کو تو ہوگی جیل اور وہ بھی عمر قید۔ ڈرامے میں یہ سب دکھایا جائے گا لاسٹ ایپیسوڈ میں، لاسٹ ایپیسوڈ اس کے بعد جو آئے گا وہ لاسٹ ایپیسوڈ ہی ہوگا۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے جو جان سار کی ایپیسوڈ آنے والی ہے، اس کے بعد جو ایپیسوڈ آئے گی
वो लास्ट भी हो सकती है। अगर नहीं पता तो चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ तो क्या होने वाला है जानिसार में। नौशेरवान के पास जब दुआ आती है तो बाबा सही कहता है दुआ को तलाक दे के उसको फारग करो, कम नस्ल लोग कभी भी वफादार नहीं होते, लेकिन दुआ कहती है तलाक मुझे नहीं होगी, तलाक होगी इसको जिसने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है। कशमेला कहती है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, तुम झूठ बोल रही हो, मैंने तुम्हें अपनी आंखों से देखा है नौशेरवान को जहर देते हुए। लेकिन जो पिछले एपिसोड में जाफर ने जो वीडियोस बनाई थी कशमेला और सरफराज की, उसमें साफ साफ दिखाई दे रहा होता है कि सब कुछ किया धरा कशमेला के है। वो वीडियोस अब दुआ के पास आ जाती हैं, इसलिए दुआ उसको धमकियां लगा देती है कि मैं तुम्हें बताऊंगी कि तुमने क्या नहीं किया और क्या किया है। कशमेला को पता चल जाता है कि अब मेरे बुरे दिन आ चुके हैं, तो वो और कोशिश करती है यहाँ से निकलने की, लेकिन दुआ कहती है कि तुमने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूँगी। जाफर गजनवी के पास आता है, कहता है साईं आप सही कहते थे, आपको जहर दुआ ने नहीं दिया, आपको किसी और ने दिया है, आपको कोई और जान लेना चाहता है। नौशेरवान कहता है मुझे बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। जाफर कहता है साईं आपको जहर, मुझे पक्का यकीन हो चुका है कि आपको जहर कशमेला ने दिया है, जो कुछ भी दुआ के साथ हो रहा है उसकी जिम्मेदार भी कशमेला है। लेकिन जाफर नौशेरवान से कहता है दुआ के साथ अब तक जो भी हुआ उसका जिम्मेदार सरफराज और कशमेला है, मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैं आपको प्रूफ भी देने वाला हूँ कुछ ही दिन में। तो दोस्तों जो लास्ट एपिसोड होगा उसमें कशमेला का बुरा दिन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि कशमेला के साथ होगा बहुत ही बुरा। हो सकता है कि वो लास्ट एपिसोड और ड्रामे की एंड हो जाए। दुआ के साथ होगा इंसाफ और दुआ आ जाएगी वापस घर। लेकिन नौशेरवान को पता चल जाता है सब कुछ एंड पे कि क्या किया है कशमेला ने और क्या किया है दुआ ने, इसीलिए दुआ के साथ अच्छा होगा और कशमेला के साथ बुरा होगा। और सबसे बड़ी बात सरफराज के साथ तो बहुत ही बुरा होगा, सरफराज को तो होगी जेल और वो भी उम्र कैद। ड्रामे में ये सब दिखाया जाएगा लास्ट एपिसोड में। लास्ट एपिसोड इसके बाद जो आएगा वो लास्ट एपिसोड ही होगा। आप लोगों को पता है जो जानिसार की एपिसोड आने वाली है, इसके बाद जो एपिसोड आएगी वो लास्ट भी हो सकती है। अगर नहीं पता तो चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ तो क्या होने वाला है जानिसार में। नौशेरवान के पास जब दुआ आती है तो बाबा सही कहता है दुआ को तलाक दे के उसको फारग करो, कम नस्ल लोग कभी भी वफादार नहीं होते, लेकिन दुआ कहती है तलाक मुझे नहीं होगी, तलाक होगी इसको जिसने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है। कशमेला कहती है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, तुम झूठ बोल रही हो, मैंने तुम्हें अपनी आंखों से देखा है नौशेरवान को जहर देते हुए। लेकिन जो पिछले एपिसोड में जाफर ने जो वीडियोस बनाई थी कशमेला और सरफराज की, उसमें साफ साफ दिखाई दे रहा होता है कि सब कुछ किया धरा कशमेला के है। वो वीडियोस अब दुआ के पास आ जाती हैं, इसलिए दुआ उसको धमकियां लगा देती है कि मैं तुम्हें बताऊंगी कि तुमने क्या नहीं किया और क्या किया है। कशमेला को पता चल जाता है कि अब मेरे बुरे दिन आ चुके हैं, तो वो और कोशिश करती है यहाँ से निकलने की, लेकिन दुआ कहती है कि तुमने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूँगी। जाफर गजनवी के पास आता है, कहता है साईं आप सही कहते थे, आपको जहर दुआ ने नहीं दिया, आपको किसी और ने दिया है, आपको कोई और जान लेना चाहता है। नौशेरवान कहता है मुझे बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। जाफर कहता है साईं आपको जहर, मुझे पक्का यकीन हो चुका है कि आपको जहर कशमेला ने दिया है, जो कुछ भी दुआ के साथ हो रहा है उसकी जिम्मेदार भी कशमेला है। लेकिन जाफर नौशेरवान से कहता है दुआ के साथ अब तक जो भी हुआ उसका जिम्मेदार सरफराज और कशमेला है, मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैं आपको प्रूफ भी देने वाला हूँ कुछ ही दिन में। तो दोस्तों जो लास्ट एपिसोड होगा उसमें कशमेला का बुरा दिन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि कशमेला के साथ होगा बहुत ही बुरा। हो सकता है कि वो लास्ट एपिसोड और ड्रामे की एंड हो जाए। दुआ के साथ होगा इंसाफ और दुआ आ जाएगी वापस घर। लेकिन नौशेरवान को पता चल जाता है सब कुछ एंड पे कि क्या किया है कशमेला ने और क्या किया है दुआ ने, इसीलिए दुआ के साथ अच्छा होगा और कशमेला के साथ बुरा होगा। और सबसे बड़ी बात सरफराज के साथ तो बहुत ही बुरा होगा, सरफराज को तो होगी जेल और वो भी उम्र कैद। ड्रामे में ये सब दिखाया जाएगा लास्ट एपिसोड में। लास्ट एपिसोड इसके बाद जो आएगा वो लास्ट एपिसोड ही होगा। आप लोगों को पता है जो जानिसार की एपिसोड आने वाली है, इसके बाद जो एपिसोड आएगी वो लास्ट भी हो सकती है। अगर नहीं पता तो चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ तो क्या होने वाला है जानिसार में। नौशेरवान के पास जब दुआ आती है तो बाबा सही कहता है
دعا کو طلاق دے کے اس کو فارغ کرو، کم نسل لوگ کبھی بھی وفادار نہیں ہوتے، لیکن دعا کہتی ہے طلاق مجھے نہیں ہوگی، طلاق ہوگی اس کو جس نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے۔ کشمیلہ کہتی ہے میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، تم جھوٹ بول رہی ہو، میں نے تمہیں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے نوشیروان کو زہر دیتے ہوئے۔ لیکن جو پچھلے ایپیسوڈ میں جعفر نے جو ویڈیوز بنائی تھی کشمیلہ اور سرفراز کی، اس میں صاف صاف دکھائی دے رہا ہوتا ہے کہ سب کچھ کیا دھرا کشمیلہ کا ہے۔ وہ ویڈیوز اب دعا کے پاس آ جاتی ہیں، اس لیے دعا اس کو دھمکیاں لگا دیتی ہے کہ میں تمہیں بتاؤں گی کہ تم نے کیا نہیں کیا اور کیا کیا ہے۔ کشمیلہ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اب میرے برے دن آ چکے ہیں، تو وہ اور کوشش کرتی ہے یہاں سے نکلنے کی، لیکن دعا کہتی ہے کہ تم نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، میں تمہارے ساتھ بہت برا کروں گی۔ جعفر غازنوی کے پاس آتا ہے، کہتا ہے سائیں آپ صحیح کہتے تھے، آپ کو زہر دعا نے نہیں دیا، آپ کو کسی اور نے دیا ہے، آپ کی کوئی اور جان لینا چاہتا ہے۔ نوشیروان کہتا ہے مجھے بتاؤ تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ جعفر کہتا ہے سائیں آپ کو زہر، مجھے پکا یقین ہو چکا ہے کہ آپ کو زہر کشمیلہ نے دیا ہے، جو کچھ بھی دعا کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار بھی کشمیلہ ہے۔ لیکن جعفر نوشیروان سے کہتا ہے دعا کے ساتھ اب تک جو بھی ہوا اس کا ذمہ دار سرفراز اور کشمیلہ ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، میں آپ کو پروف بھی دینے والا ہوں کچھ ہی دن میں۔ تو دوستو جو لاسٹ ایپیسوڈ ہوگا اس میں کشمیلہ کا برا دن سٹارٹ ہو جائے گا، کیونکہ کشمیلہ کے ساتھ ہوگا بہت ہی برا، ہو سکتا ہے کہ وہ لاسٹ ایپیسوڈ اور ڈرامے کی اینڈ ہو جائے۔ دعا کے ساتھ ہوگا انصاف اور دعا آ جائے گی واپس گھر، لیکن نوشیروان کو پتہ چل جاتا ہے سب کچھ اینڈ پہ کہ کیا کیا ہے کشمیلہ نے اور کیا کیا ہے دعا نے، اسی لیے دعا کے ساتھ اچھا ہوگا اور کشمیلہ کے ساتھ برا ہوگا۔ اور سب سے بڑی بات سرفراز کے ساتھ تو بہت ہی برا ہوگا، سرفراز کو تو ہوگی جیل اور وہ بھی عمر قید۔ ڈرامے میں یہ سب دکھایا جائے گا لاسٹ ایپیسوڈ میں، لاسٹ ایپیسوڈ اس کے بعد جو آئے گا وہ لاسٹ ایپیسوڈ ہی ہوگا۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے جو جان نثار کی ایپیسوڈ آنے والی ہے، اس کے بعد جو ایپیسوڈ آئے گی وہ لاسٹ بھی ہو سکتی ہے، اگر نہیں پتا تو چلو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں تو کیا ہونے والا ہے جان نثار میں۔ نوشیروان کے پاس جب دعا آتی ہے تو بابا صحیح کہتا ہے دعا کو طلاق دے کے اس کو فارغ کرو، کم نسل لوگ کبھی بھی وفادار نہیں ہوتے، لیکن دعا کہتی ہے طلاق مجھے نہیں ہوگی، طلاق ہوگی اس کو جس نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے۔ کشمیلہ کہتی ہے میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، تم جھوٹ بول رہی ہو، میں نے تمہیں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے نوشیروان کو زہر دیتے ہوئے۔ لیکن جو پچھلے ایپیسوڈ میں جعفر نے جو ویڈیوز بنائی تھی کشمیلہ اور سرفراز کی، اس میں صاف صاف دکھائی دے رہا ہوتا ہے کہ سب کچھ کیا دھرا کشمیلہ کا ہے۔ وہ ویڈیوز اب دعا کے پاس آ جاتی ہیں، اس لیے دعا اس کو دھمکیاں لگا دیتی ہے کہ میں تمہیں بتاؤں گی کہ تم نے کیا نہیں کیا اور کیا کیا ہے۔ کشمیلہ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اب میرے برے دن آ چکے ہیں، تو وہ اور کوشش کرتی ہے یہاں سے نکلنے کی، لیکن دعا کہتی ہے کہ تم نے نوشیروان کی جان لینے کی کوشش کی ہے، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، میں تمہارے ساتھ بہت برا کروں گی۔ جعفر غازنوی کے پاس آتا ہے، کہتا ہے سائیں آپ صحیح کہتے تھے، آپ کو زہر دعا نے نہیں دیا، آپ کو کسی اور نے دیا ہے، آپ کی کوئی اور جان لینا چاہتا ہے۔ نوشیروان کہتا ہے مجھے بتاؤ تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ جعفر کہتا ہے سائیں آپ کو زہر، مجھے پکا یقین ہو چکا ہے کہ آپ کو زہر کشمیلہ نے دیا ہے، جو کچھ بھی دعا کے ساتھ ہو رہا ہے اس کی ذمہ دار بھی کشمیلہ ہے۔ لیکن جعفر نوشیروان سے کہتا ہے دعا کے ساتھ اب تک جو بھی ہوا اس کا ذمہ دار سرفراز اور کشمیلہ ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، میں آپ کو پروف بھی دینے والا ہوں کچھ ہی دن میں۔ تو دوستو جو لاسٹ ایپیسوڈ ہوگا اس میں کشمیلہ کا برا دن سٹارٹ ہو جائے گا، کیونکہ کشمیلہ کے ساتھ ہوگا بہت ہی برا، ہو سکتا ہے کہ وہ لاسٹ ایپیسوڈ اور ڈرامے کی اینڈ ہو جائے۔ دعا کے ساتھ ہوگا انصاف اور دعا آ جائے گی واپس گھر، لیکن نوشیروان کو پتہ چل جاتا ہے سب کچھ اینڈ پہ کہ کیا کیا ہے کشمیلہ نے اور کیا کیا ہے دعا نے، اسی لیے دعا کے ساتھ اچھا ہوگا اور کشمیلہ کے ساتھ برا ہوگا۔ اور سب سے بڑی بات سرفراز کے ساتھ تو بہت ہی برا ہوگا، سرفراز کو تو ہوگی جیل اور وہ بھی عمر قید۔ ڈرامے میں یہ سب دکھایا جائے گا لاسٹ ایپیسوڈ میں، لاسٹ ایپیسوڈ اس کے بعد جو آئے گا وہ لاسٹ ایپیسوڈ ہی ہوگا۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے جو جان نثار کی ایپیسوڈ آنے والی ہے، اس کے بعد جو ایپیسوڈ آئے گی وہ لاسٹ بھی ہو سکتی ہے، اگر نہیں پتا تو چلو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں تو کیا ہونے والا ہے جان نثار میں۔ نوشیروان کے پاس جب دعا آتی ہے تو بابا صحیح کہتا ہے دعا کو طلاق دے کے اس کو فارغ کرو، کم نسل لوگ کبھی بھی وفادار نہیں ہوتے، لیکن دعا کہتی ہے طلاق مجھے نہیں ہوگی، طلاق ہوگی اس کو جس نے
नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है। कश्मेला कहती है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, तुम झूठ बोल रही हो, मैंने तुम्हें अपनी आंखों से देखा है नौशेरवान को जहर देते हुए। लेकिन जो पिछले एपिसोड में जाफर ने जो वीडियोस बनाई थी कश्मेला और सरफराज की, उसमें साफ साफ दिखाई दे रहा होता है कि सब कुछ किया धरा कश्मेला के है। वो वीडियोस अब दुआ के पास आ जाती हैं, इसलिए दुआ उसको धमकियां लगा देती है कि मैं तुम्हें बताऊंगी कि तुमने क्या नहीं किया और क्या किया है। कश्मेला को पता चल जाता है कि अब मेरे बुरे दिन आ चुके हैं, तो वो और कोशिश करती है यहाँ से निकलने की। लेकिन दुआ कहती है कि तुमने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूँगी। जाफर गजनवी के पास आता है, कहता है साईं आप सही कहते थे, आपको जहर दुआ ने नहीं दिया, आपको किसी और ने दिया है, आपको कोई और जान लेना चाहता है। नौशेरवान कहता है मुझे बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। जाफर कहता है साईं आपको जहर, मुझे पक्का यकीन हो चुका है कि आपको जहर कश्मेला ने दिया है। जो कुछ भी दुआ के साथ हो रहा है उसकी जिम्मेदार भी कश्मेला है। लेकिन जाफर नौशेरवान से कहता है दुआ के साथ अब तक जो भी हुआ उसका जिम्मेदार सरफराज और कश्मेला है। मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैं आपको प्रूफ भी देने वाला हूँ कुछ ही दिन में। तो दोस्तों जो लास्ट एपिसोड होगा उसमें कश्मेला का बुरा दिन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि कश्मेला के साथ होगा बहुत ही बुरा। हो सकता है कि वो लास्ट एपिसोड और ड्रामे की एंड हो जाए। दुआ के साथ होगा इंसाफ और दुआ आ जाएगी वापस घर। लेकिन नौशेरवान को पता चल जाता है सब कुछ एंड पे कि क्या किया है कश्मेला ने और क्या किया है दुआ ने, इसीलिए दुआ के साथ अच्छा होगा और कश्मेला के साथ बुरा होगा। और सबसे बड़ी बात सरफराज के साथ तो बहुत ही बुरा होगा। सरफराज को तो होगी जेल और वो भी उम्र कैद। ड्रामे में ये सब दिखाया जाएगा लास्ट एपिसोड में। लास्ट एपिसोड इसके बाद जो आएगा वो लास्ट एपिसोड ही होगा। आप लोगों को पता है जो जान सार की एपिसोड आने वाली है, इसके बाद जो एपिसोड आएगी वो लास्ट भी हो सकती है। अगर नहीं पता तो चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ तो क्या होने वाला है जानिसार में। नौशेरवान के पास जब दुआ आती है तो बाबा सही कहता है दुआ को तलाक दे के उसको फारग करो, कम नस्ल लोग कभी भी वफादार नहीं होते। लेकिन दुआ कहती है तलाक मुझे नहीं होगी, तलाक होगी इसको जिसने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है। कश्मेला कहती है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया, तुम झूठ बोल रही हो, मैंने तुम्हें अपनी आंखों से देखा है नौशेरवान को जहर देते हुए। लेकिन जो पिछले एपिसोड में जाफर ने जो वीडियोस बनाई थी कश्मेला और सरफराज की, उसमें साफ साफ दिखाई दे रहा होता है कि सब कुछ किया धरा कश्मेला के है। वो वीडियोस अब दुआ के पास आ जाती हैं, इसलिए दुआ उसको धमकियां लगा देती है कि मैं तुम्हें बताऊंगी कि तुमने क्या नहीं किया और क्या किया है। कश्मेला को पता चल जाता है कि अब मेरे बुरे दिन आ चुके हैं, तो वो और कोशिश करती है यहाँ से निकलने की। लेकिन दुआ कहती है कि तुमने नौशेरवान की जान लेने की कोशिश की है, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी, मैं तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूँगी। जाफर गजनवी के पास आता है, कहता है साईं आप सही कहते थे, आपको जहर दुआ ने नहीं दिया, आपको किसी और ने दिया है, आपको कोई और जान लेना चाहता है। नौशेरवान कहता है मुझे बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। जाफर कहता है साईं आपको जहर, मुझे पक्का यकीन हो चुका है कि आपको जहर कश्मेला ने दिया है। जो कुछ भी दुआ के साथ हो रहा है उसकी जिम्मेदार भी कश्मेला है। लेकिन जाफर नौशेरवान से कहता है दुआ के साथ अब तक जो भी हुआ उसका जिम्मेदार सरफराज और कश्मेला है। मैंने अपनी आंखों से देखा है, मैं आपको प्रूफ भी देने वाला हूँ कुछ ही दिन में। तो दोस्तों जो लास्ट एपिसोड होगा उसमें कश्मेला का बुरा दिन स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि कश्मेला के साथ होगा बहुत ही बुरा। हो सकता है कि वो लास्ट एपिसोड और ड्रामे की एंड हो जाए। दुआ के साथ होगा इंसाफ और दुआ आ जाएगी वापस घर। लेकिन नौशेरवान को पता चल जाता है सब कुछ एंड पे कि क्या किया है कश्मेला ने और क्या किया है दुआ ने, इसीलिए दुआ के साथ अच्छा होगा और कश्मेला के साथ बुरा होगा। और सबसे बड़ी बात सरफराज के साथ तो बहुत ही बुरा होगा। सरफराज को तो होगी जेल और वो भी उम्र कैद। ड्रामे में ये सब दिखाया जाएगा लास्ट एपिसोड में। लास्ट एपिसोड इसके बाद जो आएगा वो लास्ट एपिसोड ही होगा।